अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूँ नासिर हाशमी। नाजरीन, मालो ज़र की हवस इंसान में हमेशा से रही है। जैसा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि मेरी उम्मत का फितना माल है। और नाजरीन, माल के हवस ने इंसान में हराम हलाल की तमीज़ को ख़त्म कर दिया है। नाजरीन, अब जदीद साइंस का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है। अब जदीद तरीके से ही लूटा जाता है। पहले तो डाकू घर में घुस के लूटते थे, अब जदीद मशीनों से घर में बैठ कर लूटते हैं। जी नाजरीन, आज हम बात करेंगे ऑनलाइन फ्रॉड पर। और ऑनलाइन फ्रॉड के ज़रिए लोगों के अरबों रुपए लूट लिए गए हैं और पाकिस्तान में इस फ्रॉड का ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है। नाजरीन, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोगों को लूटा जाता है। कोई सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ़ पेजेस बना के लूट रहा है, कोई मुनाफे का लालच देकर लूट रहा है और कोई ब्रांडेड अशियाँ सस्ते दामों दिखा कर लूट रहा है। नाजरीन, हम शहरियों से बात करेंगे कि वो क्यों इन लोगों की बातों में आ जाते हैं, क्यों बगैर तहकीक के अपनी हक हलाल की कमाई इन लोगों को दे देते हैं और बाद में रोते रहते हैं और इदारों को कोसते हैं। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम एक बड़े स्कैंडल पे बात करेंगे जिसमें शहरियों के अरबों रुपए लूट लिए गए। ये फ्रॉड कैसे हुआ, कैसे लोगों ने अपनी हक हलाल की कमाई बड़ी आसानी से किसी को दे दी। नाजरीन, हम मुतासरीन से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आवाम से बात करेंगे कि वो इन लोगों के झांसों में क्यों आ जाते हैं। उसके बाद मुतलका इदारों से भी पूछेंगे कि वो क्या इक़दाम कर रहे हैं, क्यों अभी तक इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई, इसकी रोकथाम अभी तक क्यों नहीं हुई, क्यों अभी तक हमारे इदारे नाकाम नज़र आते हैं। लेकिन सबसे पहले हम आवाम से बात करते हैं। आइए। जी नाजरीन, आपको मुख्तलिफ़ कॉल्स भी आती होंगी। कभी कोई ख़ुद को बैंक का नुमाइंदा कहता है या किसी और इदारे का नुमाइंदा पता कर कॉल करता होगा, आपकी ज़ाती इन्फॉर्मेशन मांगता होगा, आपका एटीएम का रिकॉर्ड या पर्सनल इन्फॉर्मेशन। खुदारा आपने कभी भी किसी अननोन आदमी को अपनी ज़ाती इन्फॉर्मेशन नहीं देनी, वरना आपको बड़ा नुकसान होगा। एक शहरी भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? जी ज़ैगम नाम है मेरा। बेगम भाई, आपको कभी ऐसी कॉल मैसेज आया कोई? मैसेजेस तो अक्सर आते हैं कि जी हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से हैं। बाज़ का एटीएम का भी एक दफ़ा आया कि यूफोन का जो नंबर है उससे भी आपको कॉल आ सकती है, 333 से मुझे आई है और उनका मुझे मैसेज भी आया। वो वेबसाइट से बाद में मुझे पता चला, वेबसाइट से आपका नंबर डालें तो उस पर मैसेज जनरेट हो जाता है। मैसेज जनरेट हो जाता है तो उसके बाद वो आपको एक कोड जनरेट करता है। वो कोड आपने नहीं बताना होता, ठीक है। और आपको जो कॉल आई वो क्या आपसे क्या इन्फॉर्मेशन मांग रहा था? वो बेसिकली अकाउंट डालना चाह रहा था, अकाउंट बनाना चाह रहा था, फिर उस अकाउंट को पता नहीं वो मिसयूज़ करना चाह रहा था या जो भी, लेकिन मैंने उसे अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं दी। अवेयरनेस जो है ना अपनी रखें। तो वो एक बड़ा मशहूर जो है ना वो है, उसने कहा जब तक लालची ज़िंदा है ना तो ठग भूखा नहीं मरेगा। वाह वाह वाह, क्या बात की नाजरीन शहरी ने। कभी आपको मैसेज आया है जैसे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का मैसेज आ जाता है, कभी कहते हैं आपका इनाम निकला, कभी सोशल मीडिया पे कि आप इतने पैसे जमा कराएं तो प्रॉफिट मिलेगा, कोई इस तरह का मैसेज आया आपको? बिल्कुल, मेरे फ़ोन पे अक्सर ही मैसेज आता रहता है। हर बंदे को खुद सोशली अवेयर होना चाहिए कि ऐसे मैसेजेस के थ्रू कोई पैसे या मंथली गवर्नमेंट पैसे नहीं देती है और लोगों को इस तरह के लोगों को इंस्टेड कि वो उनको पैसे भेज के करें, उनको चाहिए कि गवर्नमेंट को रिपोर्ट करें या फिर अब ऑनलाइन जितना पीटीए के कंप्लेन हेल्पलाइंस हैं उन पर रिपोर्ट करें कि यार ये नंबर जो है गलत भेज रहे हैं, ताकि उनके खिलाफ प्रॉपर कार्रवाई की जाए। और आजकल के ज़माने में अगर कोई बंदा इन मैसेजेस को देख के पैसे भेज देता है तो मेरे ख्याल से उसको तालीम की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। पब्लिक न्यूज़ का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस ख़ास मौजू को उठाया है, क्योंकि हमने बहुत से शहरी देखे जिसके साथ ये फ्रॉड हुआ है और ऑलरेडी मुझे बहुत से मैसेज आए हैं, हालांकि मुझे पता है कि ये फ्रॉड है। अगर इसी तरह मैसेज किसी भी बंदे को आए, ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ पब्लिक को कि अगर किसी को भी इस तरह मैसेज आए तो उसको चाहिए कि वो बजाय इसके कि मैसेज पे वो करे तो उसको बैंक के साथ या जो भी इदारा मतलब जो भी उसके साथ रब्ता करना चाहिए। नाजरीन, इस वक्त हम शहर इक़्तिदार के पोश सेक्टर में मौजूद हैं। एक शहरी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? सर मेरा नाम सैयद आतिफ। आतिफ भाई, कभी ऑनलाइन शॉपिंग की आपने? सर बहुत दफ़ा शॉपिंग की ऑनलाइन। कैसा एक्सपीरियंस रहा? सर एक्सपीरियंस तो आप कहें कि वो बैड ही है, लेकिन ये है कि अगर 100% आपने शॉपिंग की है तो उसमें से आपको 80% फेक आती है। वो कैसे? 20% सर वो ऐसे कि मैं आपको भी एक बात बताऊँ कि कोरोना के जब ये स्टार्ट हुआ कोरोना, तो मैंने स्प्रे बॉटल्स मंगवाई, वो जो गन होती है, तो मैंने स्प्रे गन मंगवाई। वो 1600 रुपये की एक थी, वो 3 मैंने ऑर्डर कर दी। और उसके बाद जब ऑर्डर डिलीवर हुआ, मैं तो खुद ऑफिस में होता हूँ, वो जब घर गई तो उन्होंने वो पैसे दे के ऑर्डर रिसीव कर लिया
یقین کریں کہ وہ آرڈر کیا تھا کہ ایک چھوٹی سی ڈبی میں 2 اسٹارٹ سے صرف وہ 4800 روپے کا آرڈر تھا، لیکن وہ اس وقت اتنا افسوس ہوا کہ آپ کن کرائسس سے ہم گزر رہے ہیں اور اس کے باوجود بھی آپ 2 نمبری کرنے سے باز نہیں آ رہے. ہم نے کس مقصد کے لیے منگوایا، کس کورونا میں بھی اللہ کا خوف نہیں. اللہ کا خوف بالکل نہیں. تو یہ میری ریکویسٹ ہے کہ آن لائن شاپنگ جو ہے وہ آپ دیکھ بھال کے کریں. کیا نام ہے آپ کا؟ عبداللہ. عبداللہ، کیا کہیں گے آپ کو کبھی فیک کال، فیک میسیج، کبھی سوشل میڈیا پہ کوئی ایسا میسیج آیا ہے کہ آپ کو بڑا پروفٹ ہوگا، آپ ہمیں اتنی رقم دیں تو آپ کو ہم اتنا بینیفٹ دیں گے؟ جی بالکل، اس طرح کے لنکس بھی آتے رہتے ہیں سوشل میڈیا میں. کہتے ہیں کہ اس لنک کو کلک کریں تو ہم آپ کو یعنی کہ 6000 روپے، آپ کے یعنی کہ 6000 روپے آ گئے، یعنی کہ 1,00,000 2,00,000 روپے، اس طرح کے لنکس آتے ہیں. تو ہمیں جب لنک کو کلک کرتے ہیں نا جیسے ہی ہم، تو ہماری کیا نام ہے آئی ڈی، پاسورڈ وغیرہ سب کچھ ہیک کیا جاتا ہے. تو کبھی آپ کی کوئی آئی ڈی ہیک ہوئی ہے؟ آئی ڈی ہیک تو نہیں ہو، لیکن میرے پاس کافی اس طرح کے وہ آتے رہے ہیں لنکس وغیرہ، تو مجھے پتہ لگ جاتا ہے. تو کیا میسیج دیں گے آپ اپنے جیسے نوجوان بچوں کو؟ میں یہی کہوں گا کہ ہر ویب سائٹ نہیں کھولنی چاہیے اور ہر ویب سائٹ پہ اپنی ای میل، پاسورڈ وغیرہ نہیں دینی چاہیے، کیونکہ یہ سپیم بھی ہوتا ہے اور ہماری پھر آئی ڈی وغیرہ ہیک ہو سکتی ہے. تو پھر اس میں ہمیں ہی خطرہ ہو سکتا ہے. جیسے گوگل اکاؤنٹ ہے، اگر ہمارا گوگل اکاؤنٹ مثال طور پہ ہیک ہو جاتا ہے اور اس میں ہمارا کریڈٹ کارڈ وغیرہ ہوتا ہے تو ہمارے پیسے بھی چوری ہو جائیں گے، ہمارا فون نمبر، ہماری لوکیشن وغیرہ، آئی پی ایڈریس سب کچھ ٹریس ہو جائے گا. یعنی اپنی انفارمیشن، پرسنل انفارمیشن نہیں شیئر کرنی چاہیے. کبھی بھی کسی ٹرسٹڈ ویب سائٹ آپ شیئر کر سکتے ہیں، ٹرسٹڈ ویب سائٹ کو، لیکن ویسے آپ نہیں کر سکتے. ناظرین، اس وقت ہم G8 میں موجود ہیں. یہاں پہ انزا میرے ساتھ ہیں، ہم ان کے گھر میں موجود ہیں. ان کے ساتھ بھی ایک فراڈ ہوا ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انزا، کیا ہوا ہے؟ کیا پرابلم ہوئی؟ میرے ساتھ ایک آن لائن فراڈ ہی ہوا ہے کہ میں ایک آپ کہہ لیں ویب سائٹ کے لیے کام کرتی تھی، ڈیٹا انٹری کا کام تھا، اور میں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ سے ہی میں نے وہ دیکھا تھا ایڈ، اور اس میں یہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ وہ انہوں نے پورا دن کام کرواتے تھے، کوئی ٹائمنگ نہیں تھی، اور میرے علاوہ باقی لوگ بھی یہ کام کرتے تھے. جب لاسٹ میں پیمنٹ دینے کا ٹائم آیا، انہوں نے مجھے بلاک کر دیا، میرا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ کر دیا، اور میں ہی نہیں، میرے علاوہ بہت سے لوگ جو ہے وہ اس ویب سائٹ کے تھرو کام کر رہے تھے. اوکے، تو ناظرین گفتگو سنی آپ نے انزا کی کہ انزا پورا مہینہ کام کرتی رہیں اور جب تنخواہ کا وقت آیا تو ان کو بلاک کر دیا گیا. یہ بہت سے لوگوں کے لیے میسیج ہے کہ کم از کم تصدیق کیا کریں ایسی ویب سائٹ پہ یا ایسی جابس پہ، ایسے نہ کام کیا کریں آن لائن، یا ایڈوانس سیلری لیں تاکہ آپ کا وقت بھی بچے اور آپ اس طرح کے فراڈ سے بھی بچ سکیں. آن لائن فراڈ میں بڑے بڑے فراڈ بھی سامنے آ رہے ہیں اور کچھ تو مشہور برانڈز کا نام لے کے بھی فراڈ کیا جا رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ اسلام آباد کے ایک رہائشی موجود ہیں، ان کے ساتھ کیا فراڈ ہوا انہی سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ سارا نام. سارا، کیا ہوا ہے؟ کیا مسئلہ ہوا؟ میں نے ایک فیمس برانڈ کی 2 شرٹس آرڈر کی ہیں بائی 1 گیٹ 1 فری کی ڈیل میں، اور جب یہ شرٹس مجھے موصول ہوئی ہیں اس کے بعد میں نے اس کی جو کوالٹی دیکھی ہے، یہ بالکل لنڈا اسٹف ہے اور بالکل وہ اسٹف نہیں ہے جو میں نے دیکھ کے آرڈر کیا تھا. اچھا، یہ بتائیں کہ جب گھٹیا کوالٹی آپ نے دیکھی تو آپ نے کمپلین کی؟ کمپلین کا تو موقع ہی نہیں آیا. ایڈریس ان کا جو دیا ہوا تھا وہ غائب ہو گیا اور کال وہ لوگ ریسیو نہیں کر رہے ہیں، فیس بک کے اوپر پیج ہی غائب ہے. مشہور کمپنیز کا نام لے کے لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے. یہ کوئی خدا خوفی ہی ختم ہو گئی ہے ہمارے معاشرے کے اندر.